वेलकम बैक नाज़रीन। चौधरी साहब, आप बात कर ही रहे हैं मुशर्रफ की और नवाज शरीफ साहब की। ये कारगिल कैसे हुआ, किसने किया? मैंने मुशर्रफ साहब को भी इंटरव्यू किया, नवाज शरीफ साहब को भी किया। मुशर्रफ साहब कहते हैं कि उन्होंने कोई तजवीज़ नहीं दी थी और हर स्टेज पे जब भी कोई बात होती थी तो वो प्राइम मिनिस्टर को कॉन्फिडेंस में लेते थे। मियां साहब का ये कहना है उन्हें नहीं बताई गई, सच नहीं बताया गया और ये सारी कार्रवाई मुशर्रफ ने की। सच क्या है? प्रेसिडेंट साहब ने अपनी किताब में तो लिख दिया है, लेकिन अगर आप सारी स्टोरी सुनना चाहते हैं, मुख्तसर बताइए हुआ क्या। ये स्टोरी सुनने का वक्त आ गया है, सबूत के साथ, एविडेंस के साथ मैं बताऊं। थोड़ी सी कहानी है, बता दीजिए। आज एक मीटिंग की कहानी सुनाता हूं, उसे आप खुद ही मतलब निकाल। ठीक है। प्राइम मिनिस्टर ने मीटिंग कॉल की। कब की बात है ये सन तो मुझे याद नहीं है, बहरहाल कारगिल का जब इशू बहुत गर्म था। नहीं, गर्म था मई के समय, मई जब ये कहा जा रहा था कि मुझे बताया नहीं गया। ठीक। तो ऐसे हम बैठे हुए थे, मैं, प्राइम मिनिस्टर बैठे थे, मेरे साथ दूसरी तरफ सरताज अजीज साहब बैठे थे, तो जफर साहब बैठे थे, सामने परवेज मुशर्रफ साहब बैठे थे, बाकी दूसरे बैठे थे। आमतौर पर ब्रीफिंग ब्रिगेडियर जो लेवल के लोग जो होते हैं वो ब्रीफिंग देते हैं। उन्होंने आगे ब्रीफिंग देनी शुरू की कारगिल के सिलसिले में। तो मुशर्रफ साहब उठे और उन्होंने उठ के बगैर बात की, उन्होंने जाके खुद वो छड़ी पकड़ ली और पकड़ के तो फिर नक्शे को समझाना शुरू किया। ठीक। समझाने के बाद फिर आगे वापस बैठ गए। तो मियाँ साहब ने कहा, जी जनरल साहब, आपने ये पहले मुझे बातें आपने नहीं मुझे बताई, अब आप बता रहे हैं, इससे पहले आपने नहीं बताई। उनके हाथ में एक डायरी थी छोटी सी, उन्होंने डायरी का एक सफ़ा ऊपर किया, कहा जी फलां डेट को फलां जगह पे फलां मौके पे मैंने आपको ये बताया था। दूसरा सफ़ा, तीसरा सफ़ा, चौथा सफ़ा, पाँचवा सफ़ा, छठवां सफ़ा, 6 सफ़े उन्होंने उल्टे और उन्होंने डेट्स और टाइमिंग बताए। तो मियाँ साहब को अच्छा ना लगा और वो ज़रा थोड़ा सा उनका पता रंगत भी थोड़ी सी बदल जाती है जब इस तरह की बात होती थी। चौधरी साहब, इसमें 2 बातें हैं। पहली बात ये है कि हो सकता है कि क्लियर कट बात मुशर्रफ साहब ने ना कही हो, शुरू में बात छेड़ी हो जरूर कि हमारे कुछ लोग हैं, कुछ मुजाहिदीन हैं, वक्त आ गया, हमें भी कुछ, हमारे साथ बड़ी ज्यादतियाँ होती रही हैं, सियाचिन ले गए, ये ले गए हिंदुस्तानी, हम भी कुछ थोड़ी बहुत टेरिटरी ले लें, इससे कोई नुकसान नहीं होगा, इस किस्म की हो सकता है बात की हो। मगर ये कि जिस किस्म की वो खतरनाक ऑपरेशन था जहां ये पहुंच गए थे, वो उन्होंने अपनी डायरी में तमाम चीजें बताई थी कि ये मैंने आपको बताई थी। और प्राइम मिनिस्टर साहब चुप रहे और वो जो बातें मुशर्रफ साहब ने, प्राइम मिनिस्टर का मीटिंग में नेक्स्ट मीटिंग, तो ये जो बातें थी, इनमें से कोई ऐसी बात भी थी जो मुशर्रफ साहब ने कही जो आपको पहले नहीं पता थी या पता थी? मतलब है आप कह सकते हैं हाँ ये बातें पहले हुई थी प्राइम मिनिस्टर के साथ जो उन्होंने डेट्स बताई ना, तो उसके ऊपर हम तो यकीन कर गया ना कि तो मई में आपको पता चल चुका था कि वहां कोई मुजाहिदीन नहीं है, हमारे अपने सोल्जर्स हैं, नॉर्दर्न इन्फेंट्री के लोग हैं। आपको पता था कि हमारे सारा कुछ अपनी पाकिस्तान आर्मी ने ये क्रॉस किया लाइन ऑफ कंट्रोल, आपको पता चल चुका था? डिटेल में मैं तो नहीं जा सकता, ना ही मुझे डिटेल का पता, ले मैं तो एक मीटिंग की बात कर रहा हूँ, सिर्फ ये साबित करने की कोशिश कर रहा हूँ कि पता था। ये कहना कि नहीं पता था वो बात नहीं है। आपने जब नवाज शरीफ साहब अमेरिका गए हैं 5 जुलाई को या 4 जुलाई को 99 में प्रेसिडेंट क्लिंटन के साथ मिलने के लिए, आप एयरपोर्ट पे थे, रात को 12 बजे उनकी फ्लाइट थी, आप एयरपोर्ट पे आपने सी ऑफ किया। एक और कंट्रोवर्सी चल रही है, वो ये कि क्या मुशर्रफ साहब ने इनको कहा था कि आप जाइए और हमें यहां से निकलवाइए इस मसले से, या ख्याल ये प्राइम मिनिस्टर का अपना फैसला था और उन्होंने मुशर्रफ साहब को इतला की थी कि अब मैं अमेरिका जा रहा हूं? मेरा ख्याल है उन्होंने मशवरा किया था उनसे। उन्होंने मशवरा किया था, तो इसका मतलब है कि इस पे ये कम से कम इस मशवरे पे प्राइम मिनिस्टर और परवेज मुशर्रफ एक ही सफे पे थे, दोनों का यही फैसला था कि आप जाइए अमेरिका और जाके इस मसले को हल करें, हम इस वक्त मुसीबत में, मशवरे के साथ गए थे। मशवरे के साथ गए थे। चौधरी साहब, आप आखिरी दिन जो थे मुशर्रफ साहब के, जब मुशर्रफ साहब की नेगोशिएशन शुरू हुई बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के साथ और ये सारे रेकन्सिलिएशन की बात हुई, एनआरओ की बात हुई, वापस कौन आएगा कौन नहीं आएगा, ये सारी बातें हुई। मुझे याद है 28 जुलाई को मेरा ख्याल है अबू धाबी में मुशर्रफ की एक सीक्रेट मीटिंग बेनज़ीर भुट्टो साहिबा से हुई थी। तो क्या आप हमें बता सकते हैं जब मुशर्रफ साहब वापस आए तो उन्होंने आपको बुला के क्या कहा आपको कि ये मीटिंग में क्या हुआ? ये भी एक बड़ी लंबी कहानी है। उसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि जब वो वापस आए तो उन्होंने हमें बुलवाया, मुझे, परवेज़ को और मुशाहिद को, तीनों को उन्होंने बुलवाया। और आप थे, मुशाहिद हुसैन थे और परवेज़ इलाही साहब थे। उन्होंने बुला कहा जी कि ये मेरी बातचीत हुई है वहाँ पर दुबई में, और मोहतरमा जो है ना वो आएगी, लेकिन इलेक्शन के बाद आएंगी। अच्छा।
اچھا الیکشن سے پہلے نہیں آئیں گے، یہ میں ہم ایگریمنٹ کر رہے ہیں. ٹھیک. لیکن ریکنسیلیشن والا کوئی پروگرام ہے، ان کے کیسز کا مسئلہ ہے، وہ حل کرنا پڑے گا. ٹھیک. تو لیکن وہ چاہتی ہیں کہ فوج کے ساتھ بات چیت کر کے نہ ہو، یہ پولیٹیکل طریقے سے ہو. اچھا، تو اس میں آپ مطلب ہے کہ صرف فوج کی گارنٹیز نہیں، ہمیں سیاسی گارنٹیز بھی چاہیے. گارنٹی نہیں، یعنی کہ لوگوں کو پتا چلے کہ ریکنسیلیشن کا پروگرام جو ہے نا، یہ سب سیاسی لیڈرشپ کے ساتھ، لیڈرشپ کے ساتھ، فوج کے ساتھ، نہ کہ فوج کے ساتھ. صحیح ہے، وہ تو سمجھ کی بات آتی. تو آپ کا کیا رویہ تھا اس وقت؟ تو ہم نے کہا جی کہ ٹھیک ہے جی، آپ کیسے کرنا چاہتے ہیں. وہ کہنے لگے کہ جی آپ بیٹھ جائیں، پیپل پارٹی کے لوگ بیٹھ جائیں. پھر میں اور مشاہد بنے ان کی طرف سے، اور وہاں سے امین فہیم اور راجہ پرویز اشرف. تو آپ کی اسلام آباد میں میٹنگ؟ اسلام آباد میں 2-3-4 میٹنگز ہوئی، خفیہ میٹنگز. جی ہاں. تو اس میں باقاعدہ اس کے منٹس ہیں، خفیہ میٹنگ منٹس ابھی بھی مشاہد حسین کے پاس ہیں، منٹس ان کے پاس پڑے ہوئے ہیں. منٹس میں یہ طے ہوا، اور وہاں یہ میں نے وہاں پر یہ کہا، میں نے کہا جی کہ یہ جو صرف پیسوں کی بات نہ کریں، ریکنسیلیشن کرنی ہے تو ساری اوور آل ساری جماعتیں مل کے یہ کریں تاکہ ایک جوائنٹ ایفرٹ نظر آئے. تو لیکن وہ انٹرسٹ صرف اپنے پیسوں کے معاملات میں وہ چاہتے تھے وہ جلد از جلد حل ہو جائے. 4-5 میٹنگیں کرنے کے بعد انہوں نے کہا جی کہ ہمارا ایک اور آدمی شامل ہوگا جو صفدر عباسی. اچھا. صفدر عباسی شامل ہو گئے. تو یہاں سے پھر پریزیڈنٹ صاحب نے کہا کہ جی ناصر چٹھا صاحب بھی اس میں شامل کر دیا. اچھا. ناصر چٹھا صاحب بھی شامل ہو گئے. تو 3 آپ لوگ تھے، 3 وہ؟ 3 وہ لوگ تھے. پھر بات چیت شروع ہوئی، پھر منٹس بنتے رہے، میٹنگیں ہوتی رہی. پھر اس کے بعد ایک جانب وہ ایک دم غائب ہو گئے. اچھا. ہم نے کہا کہاں چلے گئے ہیں؟ وہ جا کے انہوں نے پھر ظاہر ہے محترمہ سے بات کی ہوگی ساری. پھر ڈائریکٹ ڈالنگ شروع ہو گئی نا. پھر اچھا. امریکن اس میں آ گئے. مطلب ہے کہ آپ لوگوں کو لوپ میں سے نکال دیا، محترمہ نے امریکنوں کے ذریعے مشرف صاحب کے ساتھ ڈائریکٹ بات کرنی شروع کر دی. مجھے پتا چلا ہے کتاب میں بھی یہ لکھا ہے کہ اس وقت کونڈی رائس جو سیکرٹری آف اسٹیٹ تھی اور وائس پریزیڈنٹ ڈک چینی کے ذریعے ڈائریکٹ بات ہوتی، ڈائریکٹ بات شروع ہو گئی. تو پھر وہ مشرف صاحب آپ کو اس کے بعد کنسلٹ کرنا انہوں نے بند کر دیا؟ بند نہیں کر دیا. پھر انہوں نے کہا کہ پھر اس کو کیسے سیاسی بنایا جائے. پھر انہوں نے کہا مجھے کہ یہ آپ اور مشاہد حسین آپ دبئی جائیں انہیں ملنے کے لیے. بینظیر محترمہ نے آپ کو بلایا دبئی بلایا تاکہ وہاں پر یہ اناؤنسمنٹ کی جائے کہ ہم سیاسی کر رہے ہیں. پھر آپ کا کیا فیصلہ تھا؟ ہم نے کہا جی ٹھیک ہے ہم چلتے ہیں. تو 2 بجے پھر ٹیلی فون آیا کہ جی کینسل ہو گیا پروگرام. صبح کا پروگرام تھا جانے کا 8 بجے. تو 4 بجے تقریباً ٹیلی فون آ گیا جی کہ کینسل ہو گیا پروگرام. آپ پھر وہ مگر ہو گیا تھا، مکمکا ہو گیا تھا. مکمکا تو پہلے ہی ہو چکا تھا. مکمکا تو 2 سال پہلے ہی ہو چکا تھا. 2 سال پہلے جب وہ پہلی میٹنگ ہوئی تھی نا ان کی دبئی ابو ظہبی میں، اس میں 2 سال پہلے اس سے قبل بینظیر بھٹو صاحب کی مشرف کی میٹنگ ہوئی تھی؟ اس سے پہلے بھی ہوئی تھی میٹنگ. اچھا. تو یہ ویسے مانتے تب انہوں نے، بینظیر نے تو کبھی نہیں مانا تھا کہ کوئی خفیہ میٹنگ؟ لندن میں ہوئی تھی. لندن میں اس ہوٹل میں موجود تھا. اچھا. تھینک یو. ناظرین، ویل کم بیک اینڈ کنٹینیو دس ڈسکشن.